बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौत से यूरोपी यहूदी नसरानी और सेकुलर जहनीत रखने वाले मौरखीन दौलत उस्मानिया की तारीख़ को हदफ़ तनकीद बनाने से बाज नहीं रहे। इन्होंने इस्लाम और इस्लामी नज़रियात के सिलसिला में की जाने वाली तमाम उस्मानी कोशिशों और खिदमात पर सख्त तनकीद की। इनमें शकूक व शुबहात पैदा करने की कोशिश की और इनकी शक्ल को मसख़ करने के लिए तारीख़ निगारी के तकाज़ों को पस पुश्त डाल दिया। इन मौरखीन का असलूब निगारिश बहुत दिल खराश है और इन्होंने इंसाफ से काम लेने की बजाय झूठी और मन गढ़ंत बातें उस्मानियों की तरफ मंसूब कर दी हैं। इनके देखा देखी बाज़ अरब तारीख़ निगारों ने भी अपने कौमी और सेकुलर रुझानात और ताल्लुकात की वजह से इसी राह को अख्तियार किया है। और सबसे ज़्यादा अफसोसनाक बात यह है कि कई तुर्क मौरखीन भी इनके हम नवा हैं और वो भी इनसे ज़हनी तौर पर मरूब नज़र आते हैं। बहुत से लोग जिनका मकसद हक़ाइक़ को मसख़ करके अपने मज़मूम मकासद को पूरा करना था, जैसे मुस्तफ़ा कमाल पाशा, इन्होंने यहूदियों और नसरानियों की हाँ में हाँ मिलाई और ख़ुद अपने ताबनाक माजी को हदफ़ तनकीद बनाने की जसारत की। ऐसे तमाम लोगों को यहूदियों और नसरानियों की किताबों से काफ़ी मवाद मिल जाता है। ये किताबें दरअसल पहली जंग अज़ीम के बाद यहूद नसारा ने कौमियत परस्तों की इमदाद के लिए तहरीर की थी और मुसलमानों को गुमराह करने के लिए तारीख़ी हक़ाइक़ को बिल्कुल मसख़ कर दिया था। दौलत उस्मानिया के बारे में यूरोपी मौरखीन के मुअंदाना मौक़िफ़ की असल वजह वो शानदार फतूहात हैं जो उस्मानियों ने नसरानियों के ख़िलाफ़ हासिल की। ये फतूहात आज तक इनके दिल में चुभ रही हैं और वो बराबर इन जंगी महमात को दहशतगर्दी का नाम देकर मुसलमानों को इनके शानदार माजी से बदज़न करने की कोशिश कर रहे हैं। बिलखुसूस बैनुन्नतीनी ईसाई सल्तनत के दारुल हुकूमत कस्तंतीनिया का तुर्कों के हाथों सकूत और इसका इस्लाम बोल और इस्लाम का किला बन जाना एक ऐसा वाक़या है जिसे यूरोपी कभी नहीं भुला पाएंगे। इस्लाम दुश्मनी यूरोपियों और ईसाइयों की घुट्टी में पड़ी हुई है और इस दुश्मनी का वो इजहार बरमला करते हैं। इनके कौलो फेल से इस्लाम के ख़िलाफ़ इनकी दुश्मनियाँ अयां हैं। वो अपनी तहरीरों में इस अनाद का खुलकर इजहार करते हैं। भला वो इन उस्मानियों से कैसे इंसाफ बरत सकते हैं जिन्होंने रूम को इस्लामी सल्तनत का हिस्सा बनाया। इनकी मुसलसल सरकोबी करते रहे और जहाद फ़ी सबीलिल्लाह के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए यूरोप के वसत तक जा पहुँचे, हत्ता कि उंदलस पर बार बार हमले किए और वहाँ के मजलूम मुसलमानों को नसरानी मजालम से निजात दिलाने की कोशिश की। ये वो दौर था कि यूरोप खौफ व हिरास और सख्त घबराहट की ज़िंदगी बसर कर रहा था, हत्ता कि सुल्तान मोहम्मद अलैहि रहमतुल्लाह का वसाल हुआ, तब कहीं जाकर इनके दिलों को सुकून नसीब हुआ। मसीह ज़हमा, पादरियों, राहबों और बादशाहों ने यूरोप के गली कूचों में मुसलमानों के ख़िलाफ़ वो नफ़रत फैलाई कि मुसलमान दहशत और खौफ का नमूना बन गए। इन्होंने खुलकर इस्लाम और मुसलमानों के ख़िलाफ़ अपने कीना और अनाद का इजहार किया। दीन मसीह के अलमदारों ने भी बेतहाशा दौलत सरफ की और बराबर मुसलमानों के ख़िलाफ़ जंग अजमा होने के लिए कई रज़ाकार तैयार किए। लेकिन जब उस्मानियों ने इन सलेबी लश्करों के ख़िलाफ़ कामयाबी हासिल की और इनकी दुर्गत बनाई तो इस्लाम के ख़िलाफ़ नसरानियों की नफ़रत और कीना पहले से कहीं बढ़ गया। चूँकि वह मैदान जंग में उस्मानियों का कुछ नहीं बिगाड़ सकते थे, इसलिए इनके ख़िलाफ़ इल्ज़ामात आयद करने शुरू कर दिए। इन्हें डाकुओं, वहशियों और गैर मुहज़्ज़ब इंसानों का नाम दे दिया और ये इल्ज़ामात यूरोपियों की याददाश्त में पेवस्त होकर रह गए। मसीह ज़हमा का ये प्रोपोगंडा और मीडिया जंग दरअसल सियासी और मादी मुफादात की हिफाजत की कोशिश थी और इसकी एक वजह यह भी थी कि वो दिल से इस्लाम और अहले इस्लाम को नापसंद करते थे और अमलन हुआ भी ऐसे ही। कई ख़ानदान एक तवील अरसा तक यूरोपी मुल्कों पर हुकूमत करते रहे और इन्होंने यहाँ की आबादी को खूब लूटा, बेतहाशा दौलत कमाई और अपने इर्द गिर्द तक़द्दुस व एहतराम का एक हाला कायम कर लिया। इन्होंने उस्मानियों को और इस्लाम को हवा बनाकर मुहैज़ इसलिए पेश किया और इनके ख़िलाफ़ झूठा मज़मूम प्रोपोगंडा किया कि इनकी सियादत बाकी रहे। इन्होंने अपनी आवाम की आंखों पर तासुब की वो पट्टी बांधी कि वो आज तक इस्लाम और अहले इस्लाम का सही चेहरा नहीं देख पाए। इसके बावजूद कि यूरोपी मुआशरों ने इन ग्रोहों, मजहबी और सियासी ज़मा के ख़िलाफ़ अलम बगावत बुलंद किया और यूरोपी तारीख़ के जदीद दौर और असर जदीद की इब्तदा में जब ये इंकिशाफ हुआ कि ये तो सब ख़ुद भी गुमराह हैं और हमें भी गुमराह कर रहे हैं, तो इन्होंने इनकी ग़ुलामी का अकलादा गले से उतार फेंका। लेकिन मुसलमानों के बारे में यूरोपियों का नुक्ता नज़र तब्दील न हुआ और वो पहले की तरह इन्हें मरूसी उलझनों में फंसे रहे जिनमें अरसा से फंसे चले आ रहे थे। यूरोपी मुआशरों ने अगर हर पहलू से जदीद नज़रियात कायम किए, लेकिन इस्लाम के बारे में बिलअमूम और दौलत उस्मानिया के बारे में बिलखसूस इन्होंने अपनी राय न बदली। यही वजह है कि इनकी अस्करी ताकतों ने जिन्हें मादी तहजीब की पुष्ट पनाही हासिल की थी, मुसलमानों से खूब इंतकाम लिया।
ان کے دینی، اقتصادی، سیاسی، ثقافتی مفادات نے ان سے حق کہنے کی جرأت چھین لی۔ ان کے لکھنے والوں اور تاریخ نگاروں نے بھی ان کی مدد کی۔ انہوں نے اسلامی تاریخ پر طعن و تشنیع کے تیر برسائے۔ اسلام، اسلامی عقائد اور اسلامی تاریخ کو عمدن مشکوک بنانے کی کوشش کی اور دولت عثمانیہ کو سب سے زیادہ ہدف تنقید بنایا۔ دولت عثمانیہ کے خلاف بالخصوص اور اسلام کے خلاف بالعموم اس جاری پروپیگنڈا جنگ میں یورپ کے یہودی بھی شریک ہو گئے۔ انہوں نے بھی اپنے زہر آلود کلموں کے ذریعے اسلام اور دولت عثمانیہ کے خلاف خوب زہر اگلا اور اپنی بیمار ذہنیت کا مظاہرہ کیا۔ یہودی جو پہلے بھی اسلام کے دشمن تھے، جب عثمانیوں نے اپنی کلم روح میں انہیں اپنے سیاسی پلان کے لیے جگہ نہ دی تو ان کی نفرت پہلے سے کہیں بڑھ گئی۔ وہ 4 صدیوں تک مسلسل کوشش کرتے رہے، لیکن عثمانیوں نے انہیں ایک بالش زمین بھی نہ دی تھی۔ ان یہودیوں نے صلیبیوں اور استعماری طاقتوں کی ہمنائی اور اپنی ماسونی کانفرنسوں اور عالم اسلام میں قائم اپنی قومی انجمنوں کے ذریعے اسلام اور عثمانیوں کے خلاف خوب پروپیگنڈا کیا اور صلیبیوں کے کندھے پر بندوق رکھ کر اپنے اہداف تک پہنچنے کی کوشش کی۔ انہوں نے لوگوں کو باور کرایا کہ نصرانی اور یہودی ترقی کو پسند کرتے ہیں، تہذیب یافتہ ہیں، اعلیٰ اخلاقی قدروں کا سمبل ہیں، جبکہ مسلمان اور دولت عثمانیہ کی تاریخ قدامت پرستی، رجعیت، جمود، انحطاط کا نمونہ پیش کر رہی ہے۔ یہودی اور ماسونی انجمنوں اور خفیہ تحریکوں اور عالم اسلام کی دشمن عالمی طاقتوں کو یقین تھا کہ دولت عثمانیہ کی تاریخ کو مسخ کر کے ہی وہ اپنے مقاصد حاصل کر سکتے ہیں۔ جب تک مسلمان اپنی تاریخ سے وابستہ رہیں گے اور اپنی صفوں میں اتحاد قائم رکھیں گے، کسی کو میدان میں ناکام نہیں رہیں گے۔ رہی بات عرب مورخین کی، تو ان کے خلاف عثمانیہ کے مخالف دھڑے میں شریک ہونے کی گئی وجوہات میں سب سے پہلا سبب یہ ہے کہ اتا ترک مصطفیٰ کمال نے 1924 میں اسلامی خلافت کے خاتمے کا اعلان کر کے ترکی میں سیکولر نظام حکومت قائم کر دیا۔ اس نے معاشرتی، اقتصادی اور سیاسی ہر پہلو سے ملک کو سیکولر بنا دیا۔ اسلام جو صدیوں سے ترکوں کا عالم ملکی قانون تھا اور اس کی عمل درآمد ختم ہو گئی۔ اب ترکی کی سیکولر حکومت اسلام اور عرب مخالف یورپی سیاست کی ہمنوائی کر رہی تھی۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد ترکی یورپی عسکری اتحاد کا رکن بن گیا، اور جب عرب کے مسلمانوں نے اس اتحاد سے لاتعلقی کا اظہار کیا اور بعض حکومتوں نے بھی اس کی مخالفت کی، تو ترکی وہ پہلا اسلامی ملک ہے جس نے فلسطین کے اندر 1948 کو قائم ہونے والے اسرائیلی سیاسی ڈھانچے کو تسلیم کیا۔ یہی وجہ تھی کہ عرب مسلمان ترکوں کو اسی ملی حکومت کے مخالف ہو گئے جو اس دولت عثمانیہ کے بعد قائم ہوئی تھی، جو ہر اس طاقت سے جنگ کرنا اپنا قومی فریضہ خیال کرتی تھی، جو مسلمانوں کی ایک بالش زمین بھی ہتھیانے کی کوشش کرتی تھی۔ ایک اور اہم چیز جس کی وجہ سے عربوں نے خلافت عثمانیہ کو ہدف تنقید بنایا ہے، عربی مکتبہ تاریخ کا مغربی منہج تاریخ کی غلامی کو قبول کرنا ہے۔ بالخصوص جب یورپی اور عرب مورخین کے نقطہ ہائے نظر میں یکجہتی پائی جاتی ہے تو خلافت عثمانیہ اور اسلامی نظریات الزامات دیے جاتے ہیں اور ان پر تنقید کی جاتی ہے۔ بہت سے عرب مورخین یورپ کی مادیت پرست تہذیب سے متاثر ہیں۔ انہوں نے اپنے علاقوں کا تاریخ کے ہر روشن پہلو کو اس مادی تہذیب کے ساتھ تصادم کے ابتدائی مرحلے کی طرف منسوب کیا ہے، جو منہج ربانی سے کلیتہ دور تھی۔ ان کے خیال میں ان کے جدید تاریخ کی ابتدا مصر و شام پر فرانس کے حملے، مشرق اور مغرب کے درمیان جدائی کی دیوار کے مکمل انہدام اور مصر میں محمد علی کے عہد میں قومی سلطنت کے قیام سے ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اس سے پہلے کی تاریخ کو مورتوتان گردانتے ہیں اور دولت عثمانیہ کے بارے میں غاصب اور استعماریت پسند سلطنت کا نظریہ رکھتے ہیں، جس نے اسلامی معاشروں کے عقیدہ، دین اور ان اقدار کو یورپ کے نصرانیوں کے وحشی حملوں سے بچایا۔ یورپی طاقتوں نے خلافت اسلامیہ کے مخالف رجحانات کو عام کرنے کے لیے مصر اور شام میں کئی نام نہاد مورخین اور مفکرین کی پیٹ ٹھونکی، جنہوں نے قومی حکومتوں کے استحکام اور مضبوطی کے لیے لوگوں کی ذہن سازی کی۔ ان نام نہاد مفکرین اور مورخین میں بستانی، یزجی، جرجی زیدان، ادیب استحقاق، سلیم نقاش، فرا انتوان، شبلی شمیل، سلامہ موسیٰ، ہنری کوریل اور خلیل شفاتر کے نام خاص طور پر قابل ذکر ہیں۔ ان میں سے اکثریت عیسائیوں اور یہودیوں کی ہے، اور سب نہیں تو ان میں غالب اکثریت ان لوگوں کی ہے جو ماسونی تحریک سے تعلق رکھتے تھے، اور اس تحریک کا محمد علی کے دور میں خاص غلغلہ تھا، اور تحریک کا بیج نپولین کی آمد کے ساتھ ہی بو دیا گیا تھا، جو فرانسی فوجوں کی قیادت کرتا ہوا مصر آیا تھا۔ اسلام مخالف قوتیں
इस हकीकत से बखूबी वाकफियत थी कि उम्मत मुसलमान के ज़वाल और दौलत उस्मानिया के ख़ात्मे का वाहिद रास्ता कौम परस्त लीडरों और मजहबी बेजार और दानिशवरों के हाथों की मजबूत करना है। मसूनी मजालस मुस्लिम मुआशरों के अंदर मौजूद कौम परस्त लीडरों के दिलो दिमाग पर यूँ छा गईं कि ये लीडर अपने कौमी और मिली मफादात को पसे पुश डाल कर आँखें बंद करके इनके पीछे चलने लगे। चूँकि मसूनी इस्लाम मुस्लिम तहजीब, सकाफ़त और इस्लामी अलूम के बारे में मुआंदाना रवैया रखते थे, इसलिए इनकी रागनी अलापने वाले कौम परस्त लीडरों ने इनके मफादात को खातिर कहाँ किया और अपनी तहजीब व सकाफ़त, नज़रियात, अफ़कार पर इन्हीं की ज़बान में बात करने लगे। मिस्र के अंदर 1952 में जब कौमी इनकलाब आया तो अरब मौरखीन के यहाँ अमूमन इस मुनहरफ मनहंज में कोई तब्दील वाक़या न हुई, क्योंकि मिस्र में शुरू दिन से फ़ौजी हुकूमतों ने कौमियत परस्ताना रुझानात को तक़वियत देने की पॉलिसी इख्तियार की। अक्सर फ़ौजी हुकूमतों की कोशिश रही कि मुल्क सकाफ़ती और फ़िक्री हर लिहाज से ज़्यादा सेकुलर बुनियादों पर कायम हो। इनकी नज़र में खिलाफत उस्मानिया और उस्मानी हुकूमत मुसलमान और अरब मुआशरों पर एक गैर कौम का दूसरी कौम पर जाबराना कब्ज़ा और तसल्लुत था। इन मुआशरों में जिस कदर भी जमूद और ज़ौफ़ पैदा हुआ और तरक्की की राह में पीछे रहे, इसकी वजह उस्मानियों का तसल्लुत था। इनके नज़दीक वो तमाम बगावतें और शोरशें जो अरब और इस्लामी इलाकों पर उस्मानियों की हुकूमत के दौरान ज़हूर पजीर हुईं, वो आज़ादी तहरीक थीं, जिन पर कौमी छाप नुमायाँ थी। हालांकि हकीकत में इन तमाम बगावतों और शोरशों का मुहराक ज़ाती मफादात थे और इन्हें खिलाफत के इस्लामिया के बैरूनी दुश्मनों की पुष्ट पनाही हासिल थी। ऐसी तहरीकों में दर्ज झैल नाम ज़्यादा मोतबर ख्याल किए जाते हैं, जैसे मिस्र में अली बेग की तहरीक, लीबिया में करमना की तहरीक, फ़लस्तीन में ज़ाहिर अल उमर की तहरीक, ट्यूनिस में हुसैनियों की तहरीक और लिबनान में मौनी और शहाबियों की तहरीकें वगैरह। इनके ख्याल में मोहम्मद अली एक कौमी लीडर था जिसने अरब दुनिया को मुहतद करने की कोशिश की, लेकिन इस वजह से नाकाम रहा कि वह अरबुल नस्ल नहीं था। ये लोग इस बात को भूल जाते हैं कि मोहम्मद अली एक हरीस और ख़ुद गरज शख्स था। इसके अपने ज़ाती मफादात थे जिनकी तकमील इसे इसी सूरत में नज़र आ रही थी। सिवा इन मकासद की तकमील की खातिर इसने अपने मज़मूम मकासद तक पहुँचने के लिए इसने दौलत सऊदिया सल्फिया पर कारी ज़रब लगाई, खिलाफत उस्मानिया को कमज़ोर किया और मसूनी मजालस को तक़वियत पहुँचा कर आलम इस्लाम में इस्लामी ताकतों पर ज़रब लगाई और मगरब की मसीही ताकतों के गुलबे की राह हमवार की। और इस तरह एक साफ अफ्रीकी इत्तेहाद वजूद में आ गया। यहूदी, मसूनी, मगरबी इस्तेमार और मकामी नेशनल एजेंट जिन्होंने अपने मकासद की तकमील के लिए इस्लामी ताकत को मिलकर नेस्त व नाबूद करने की कोशिश की। मुसलमानों ने इनकी आज़ादी सलब की, इनके अखलाकी कदरों पर कदगन लगाई और मगरब के जदीद असलाह के ज़ोर पर इस्लामी मुल्कों में अमरीत के इस्तेकाम को यकीनी बनाया। मोहम्मद अली इन्हीं ताकतों का नुमाइंदा था। खित्ता अरब के मशरकी इलाकों में रहने वाले बाज़ वहाबी मौरखीन भी दौलत उस्मानिया के ओहदे हुकूमत पर हमला करने में शरीक हैं। इसकी एक वजह तो वो पुरानी रंजिश थी जो दौलत उस्मानिया ने अपने पीछे छोड़ी और उस्मानियों ने मुख्तलिफ मराहल में वहाबी तरीक़ के ख़िलाफ़ अमली इक़दाम किए। दौलत उस्मानिया और वहाबी तरीक़ के दरमियान इस चपकलश का सब भी इस्तेमारी ताकतें थीं, जिन्होंने साजिश करके दौलत उस्मानिया को इस तहरीक की बंजकनी के लिए उभारा और उस्मानियों ने इस तहरीक के मरकज़ नजद पर हमला किया। दूसरी वजह यह थी कि उस्मानी सूफीज़म के कायल थे, जबकि वहाबी तहरीक इसे दीन से खरूज ख्याल करती थी। इस वजह से भी सल्फियों ने उस्मानी तारीख को हदफ तनकीद बनाया। और तीसरी वजह अरसा खिलाफत को बदनाम करने की ये थी कि आखिरी दौर में इस पर तुर्कों नेशनल छा गए थे, जिन्होंने इस इस्लामी मनहज के इल्ज़ाम से दूरी इख्तियार कर ली थी, जिसकी वजह से दौलत उस्मानिया को अपने तवील तरीन दौर में इम्तियाज़ी शान हासिल रही थी और तमाम मुसलमानों की तरफ से इसको पुश्त पनाही और तायद हासिल रही। मार्क्सी मौरखीन तो ये लोग तो हमेशा दौलत उस्मानिया से जंग आजमा रहे हैं। वो इस अरसा को जागीरदाराना निज़ाम का तसलसल ख्याल करते थे जो कुरून वस्ता की तारीख पर छाया हुआ था। इसके अलावा मार्क्सियों का ख्याल था कि उस्मानियों ने वसाइल पैदा करके इर्तिका या नई पैदावारी क़ुव्वतों के खोज का कोई सुराग न लगाया, जबकि जदीद दौर में सरमायादाराना निज़ाम और साहूकार तबका का गुलबा शुरू हो चुका था, जिन्होंने 19वीं सदी की इब्तिदा में इक़्तिसादी और मुआशरती पहलुओं में काफ़ी तब्दीलियाँ पैदा कर दी थीं और यूरोपी मौरखीन मजहब बेजार और नेशनलिटों के साथ मिलकर इनकी हमनाई करने लगे। बाज़ नसरानी और यहूदी तारीख़ निगारों और दानश्वरों ने तालीफ़ और तनसीफ़ और तराजम के ज़रिए मार्क्सी और मगरबी नुक्ता हाय को मुत्तहिद करने की कोशिश की।
اور اس سلسلہ میں ماسونی مجالس نے ان کی مدد کی۔ انہوں نے کوشش کی کہ عالم اسلام کسی صورت متحد نہ ہو پائے اور امت مسلمہ مختلف نسلی اور علاقائی گروہوں میں بٹ کر اپنی قوت کھو دے۔ انہوں نے بعض لوگوں کو قومیت کی تبلیغ میں اپنا ہمنوا بنا لیا اور قومیت پرستی کی لعنت میں گرفتار ہو کر مسلمان من حیثیت القوم اپنا قومی وجود برقرار نہ رکھ سکے۔ شام میں سبز ہلال، مصر اور سوڈان میں وادی نیل کی اقوام کی وحدت جیسی سکیمیں اور منصوبے سامنے آئے اور اس کے علاوہ محدود قومی رجحانات کی ترویج بھی ہونے لگی، جیسے مصر میں فرعونی، عراق میں آشوری اور شام میں کنیکی تہذیب کو دوبارہ قائم کرنے کی باتیں ہونے لگی۔ رہ ترک مورخین جو ترکی قومیت کی تبلیغ کے دوران سامنے آئے تو انہوں نے خلافت عثمانیہ کے عہد کے ساتھ بہت ناانصافی کی ہے۔ خواہش کی وجہ اس سیاسی اور فکری نقطہ نظر کا پڑوس تھا جس کی وجہ سے اس علاقے پر سیادت تھی اور جس نے کمزوری اور زوال کے تمام پہلوؤں کی ذمہ داری سابقہ دور پر ڈال دی تھی، یا اس بونڈے موقف سے ترکوں کا متاثر ہونا جس پر آخری دور میں خلافت قائم ہوئی۔ اور 1909 میں سلطان عبدالحمید کی معزولی کے وقت جو اس کی شکل بن گئی تھی، کیونکہ جب پہلی جنگ عظیم شروع ہوئی تو خلافت کو کئی معرکوں میں شکست ہوئی اور اس کے نتیجے میں اسے اپنے بہت سے علاقوں سے ہاتھ دھونا پڑے۔ 1918 میں معاہدہ صفر پر دستخط کر کے دولت عثمانیہ نے اپنے بہت سے علاقے مخالفین کے حوالے کر دیے تھے، اور حقیقت میں یہ شکست خلافت کی شکست نہیں تھی بلکہ اتحاد و ترقی کے ہم نواؤں کی شکست تھی، اور یہ ان کی سیاست کا نتیجہ تھا۔ لیکن مصطفیٰ کمال پاشا کی سربراہی میں قومی تحریک ترکی کو اس اہانت سے نکالنے میں کامیاب ہوگی۔ اس تحریک نے بہت سے ترکی علاقوں کو واپس لے لیا اور یونان اور اس کی مددگاروں کو نیچا دکھایا۔ اس کے علاوہ بعض ترک مورخین ان عرب مورخین سے متاثر ہوئے جنہوں نے پہلی جنگ عظیم میں اپنے مغربی خلیفوں کی مدد کی اور پہلی بار 1916 میں دولت عثمانیہ کے خلاف بغاوت کا اعلان کیا۔ اسباب میں تفاوت اور تباین کے باوجود اکثر جدید مورخین اسلام کی نمائندہ عثمانی خلافت کی تاریخ کو مسخ کرنے اور اس کے بارے میں کذب و افر اور باز بازی متعد نظر آتے ہیں۔ ان مورخین نے اپنی تحریری اور بنیادی علمی حقائق پر نہیں رکھی بلکہ کذب و اختراع، جھوٹ اور بہتان حقائق کو مسخ کر کے تشکیک اور تدلیس سے کام لیا۔ ایسی تمام کتابوں اور تحریروں پر اندھی تقلید اور تعصب کی چھاپ واضح نظر آتی ہے اور اصول پسندی اور امانت عملی کہیں نظر نہیں آتی۔ ایسی معتصب اور غیر علمی اور غیر تحقیقی کتابوں کے رد میں کئی کتابیں تحریر ہوئیں جن میں الزامات شہبادات کا بھرپور علمی کردار ادا کیا گیا۔ شاید ان تمام کتب میں اہم ترین اور سب سے زیادہ نمایاں کتاب ڈاکٹر عبدالعزیز شناوی کی کتاب اللہوتہ العثمانیہ دولت العثمانیہ مفتری علیہا ہے، جو 3 صحیفوں جلدوں پر مشتمل ہے۔ اگرچہ ڈاکٹر صاحب نے محنت کا حق ادا کر دیا، بڑے خلوص سے اور پوری علمی امانت داری سے حقائق کو بیان کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ تمام پہلوؤں کا احاطہ نہیں کر سکے۔ بعض اہل علم نے ان کی تحریر پر کچھ اعتراضات کیے ہیں، مثلاً ینگ چری فوج کی حقیقت کے بارے میں ان کا موقف صحیح نہیں، اور انہوں نے اس سلسلے میں جو دلائل دیے ہیں وہ شاید وہ غیر جانبدارانہ علمی تحقیق کے معیار پر پورا نہیں اترتے۔ اس میدان میں دوسری اہم اور قابل داد کوشش ڈاکٹر محمد حرب کی ہے، جو تاریخ دولت عثمانیہ میں PhD کر چکے ہیں اور اس حوالے سے کافی شہرت رکھتے ہیں۔ انہوں نے امت مسلمہ کے لیے بڑی قیمتی کتابیں تصنیف کی ہیں، مثلاً العثمانیوں فی التاریخ الہزار، سلطان محمد الفاتحہ اور سلطان عبدالحمید آخر سلاطین العثمانین الکبار، اور اس کے علاوہ ڈاکٹر موقف بنی المرجع کا وہ رسالہ بھی دولت عثمانیہ کی تاریخ کا ایک نہایت علمی تحقیق ہے جو انہوں نے اپنے ایک تھیسس کے طور پر لکھا۔ اس رسالے کا عنوان ہے صحت الرجل المریض اور سلطان عبدالحمید الخلافہ۔ ڈاکٹر موصوف نے بڑی عرق ریزی سے یہ مقالہ تیار کیا اور خلافت عثمانیہ کے حق میں ایسے علمی اور تحقیقی دلائل اور شواہد پیش کیے ہیں جو ناقابل تردید ہیں۔ ان مذکورہ بالا کتابوں کے علاوہ کئی دوسری کتابیں بھی ہیں جو خلافت کی مشروعیت، اہمیت اور دولت عثمانیہ کے تاریخ کے روشن پہلوؤں کو بیان کرتی ہیں۔